सब देखने और सुनने वालों को मोहब्बत भरा सलाम न दें। अमेरिका से एक रात खबर आई थी डोनाल्ड ट्रंप पे हमला हुआ है, कान पे गोली लगी है, फिर उसको ले गए हैं। अमेरिका जैसे मुल्क में भी ये हालात बन चुके हैं। हमारे साथ है अब्दुल कयूम साहब। और रूस क्या करने जा रहा है, जर्मनी के हालात के बारे में, इंटरनेशनल हालात पर क्या चल रहा है, इस पर बातचीत करेंगे। सर, अमेरिका में भी हमला हो गया, ये क्या हो गया? पहली बात ये मुबारक साहब, हम अपने आपके चैनल की तरफ से लोगों को हम अफसोस है, हम कंडेम करेंगे क्योंकि एक प्रेसिडेंट जो था और फिर बनने के लिए वो बनेगा वही, उसके ऊपर एक ऐसा हमला हुआ कि आप देखें, मैंने एक खास चीज एक नोट की है मुबारक साहब। जी। जब उसको वो खड़े खड़े दाई साइड पे देख रहा था और बातें कर रहा था और अचानक जब गोली लगी, उधर से गोलियों की आवाज आई, उसने कान को पकड़ा। ये आप दोबारा देखिएगा, उसने अपने दाएं कान को पकड़ा और नीचे गिर गया या बैठ गया या गिर गया। वो एक्चुअली उसको गोली दाएं कान के ऊपर लगी है। आप देखें, जब बाहर निकाला उन्होंने सिक्योरिटी अदारों ने या उसके पुलिस वालों ने, तो उसके मुंह के ऊपर खून था और वो कान जो दाएं साइड उसने पकड़ा था उससे खून बह रहा था और उसके मुंह के ऊपर खून बह रहा था। ये मतलब है कि वो गोली किसी ने मारी है बड़ी जबरदस्त उसको हिट करने के लिए। अगर वो थोड़ी सी नीचे लग जाती तो ये ट्रंप जो था वो खत्म हो सकता था। उसके कान के ऊपर गोली लगी, वो बैठ गया, गिर गया, खून उसके ऊपर बह रहा था। किसने उसको मरवाया? अमेरिका जैसे मुल्क जिसके इतने रिसोर्सेज हैं और दुनिया का बड़ा मुल्क अपने आप को कहता है, वहां पे भी एक ऐसा आदमी जो कि प्रेसिडेंट बनने वाला है और प्रेसिडेंट था, उसके ऊपर अटैक हुआ। आप कभी ना भूलें, इमरान को कत्ल करने के लिए भी ऐसे ही पाकिस्तान के दुश्मनों ने उसके ऊपर 15-20 फायर किए थे और वो अल्लाह ने उसको बचा लिया। अल्लाह बड़ी ताकत वाला है, लेकिन उसको खत्म करने के लिए इमरान को भी मरवाया गया था। ये खत्म हो जाएगा, एक बंदा पकड़ा हुआ है, वो किधर है, खा पी रहा है, ऐश कर रहा है, और उसके जिम्मे लगा देंगे, बाद में हमारी हुकूमत होगी, छोड़ देंगे। ये दुनिया में आप देखें, कैनेडी को भी अमेरिका में मरवा दिया गया था। किसने मारा था? आज इसको भी मरवाने के लिए कोशिश की गई, लेकिन वो बच गया। अल्लाह ताला जिंदगी देने वाला होता है, लेकिन हम इसको कंडेम करते हैं। सर, ये बताइए कि इस वक्त जो हालात है, वो ये है कि रूस जो है वो तकरीबन यूक्रेन के ऊपर कब्जा कर चुका है किसी हद तक। आप समझते हैं कि जब तक रूस कब्जा नहीं करेगा अब आराम से नहीं बैठेगा? मेरे ख्याल में आप देखिए मुबारक साहब, ये दुनिया के जितने बड़े एनालिस्ट हैं और सारे अमेरिका के, अमेरिका, बरतानिया, जो माने जाने एनालिस्ट हैं, जिसमें रिटायर्ड जनरल्स हैं, एडमिरल्स हैं और बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स हैं और जर्नलिस्ट हैं, वो सभी कह रहे हैं कि यूक्रेन जो है उसको अमेरिका ने, अभी जो मीटिंग हुई है उसमें इसको कुछ नहीं मिला। और आपको पता है बाइडेन के हालात जो हैं वो उसकी सेहत के, कि वो जब उसने इसको बुलाया यूक्रेन के सदर को, तो इसका नाम लिया मिस्टर प्यूटन। और जब अपनी वाइस प्रेसिडेंट को एड्रेस कर रहा था तो उसको कह रहा था, उसको उसने ट्रंप का नाम लिया। तो लोगों ने बोला ये तो पागल हो गया है, इसको अभी अभी बिल्कुल ही हम इसको नहीं बनने देंगे सदर। जब दुनिया के सामने लोग हंसे, सारे जाके वहां जो बैठे थे, वो इवन यूक्रेन के सदर भी हंस रहा था। तो ये इसको मिला कुछ नहीं है। हकीकत में इसकी फौज के जनरल ने हैंड्स अप किए हुए हैं, वो कहते हैं हम जंग नहीं लड़ सकते, हमारे पास ना असला है ना बंदे हैं। और कल बता रहे थे तकरीबन 1 मिलियन फौज, इसकी जो असल फौज थी, एक इसकी भी बड़ी फौज थी, वो कहते हैं रूस ने इसकी मार दी है और बड़े बड़े मैन पॉइंट्स इसको तबाह कर दिए हैं और रोज उसको मारता जा रहा है रूस। अभी उसको पता लग गया है कि ये यूरोप अभी इन्वॉल्व नहीं होने वाला, अमेरिका इसको मदद नहीं देने वाला, चूंकि अमेरिका के अंदर इलेक्शन हो रहे हैं और ये बंदा अंदर से आधा पागल हो गया है, ये जो यूक्रेन का सदर है। और जंग नेचुरली लोग कहते हैं कि जंग जो है वो रशिया जीत गया है, और चाइनीज कहते हैं कि फौज के लोग जो हैं वो ये जो बोरस है कंट्री, वो क्या नाम है उसका, उसके उसके वाइट रशिया जो है वहां की बॉर्डरों के ऊपर बैठे हुए हैं, इससे अमेरिका बड़ा उसने शोर डाला है, ये क्या हो रहा है। तो चाइना को धमकियां दे रहा है, तो चाइना तो नहीं मानने वाला। अभी कहते हैं वो एक बड़े एनालिस्ट ने बोला कि चाइना एक सुपर ताकत है, चाइना इनको लिफ्ट नहीं दे रहा अभी, वो वक्त की बात है। आज चाइना सुपर ताकत है, उसको कोई किसी को भी वो लिफ्ट नहीं दे रहा। तो ये बस जंग अभी कुछ दिनों की बात कर लें, महीने दो की बात कर लें, इसके बाद ये सरेंडर कर जाएगा
اور بس جنگ ختم ہو جائے گی پھر. سر چائنا کے متعلق یہ بھی چل رہا ہے کہ اب چائنا سے بڑا خطرہ ہے امریکہ کو، تو اس طرح کی خبریں چلائی جا رہی ہے، آپ سمجھتے ہیں کوئی خطرہ ہے امریکہ کو چائنا سے؟ چائنا بڑی ہوشیاری سے وہ لوگ جو ہیں انہوں نے جیسے ترقی کیا ہے، دیکھیں مبارک صاحب ہم سے 2-3 سال بعد آزاد ہوا ہے، دنیا کی اتنی بڑی سپر طاقت ہے کہ امریکہ واقعی آپ جیسے کہتے ہیں جو امریکہ کے پاس ہے چائنا کے پاس ہے. امریکہ چاند کے اوپر گیا وہ بھی پہنچ گیا، امریکہ فلاں کا لیا انہوں نے بھی کا لیا. تو انسان ہی تھے نا، حقیقت میں یہ سوچے کہ وہ انسان ہی ہیں لیکن انہوں نے محنت کی ہے. ہماری طرح رام خور تو نہیں تھے، بے ایمان جھوٹے لانتی ملک کے دشمن تو نہیں تھے. اور وہ 140 کروڑ تھے، ہم 20 کروڑ ہیں، 20-22 کروڑ. چائنا سے حقیقت میں امریکہ ڈر رہا ہے کیونکہ جو اس کی نیول پاور ہے وہ کہتے ہیں دنیا کی سب سے بڑی نیول پاور اور ملٹری فورس چائنا کی ہے. ابھی چائنا کی ایئر فورس باقی جو ایٹمی بم ہے وہ ان کو کہتے ہیں ان کے پاس 200-250 ہے. میں نہیں مانتا. آپ دیکھیں کہ 200-250 پاکستان کے پاس ایٹم بم ہے، اگر وہ 150 شو کرتے ہیں یا 170 شو کرتے ہیں یا 200، لیکن 250 تو پاکستان کے پاس بھی ہوں گے. تو چائنا جیسی سپر طاقت کیا اس کے پاس 250 ہیں؟ میں نہیں مان سکتا. ان کے پاس بھی 5-6 ہزار ایٹم بم ہوں گے، وہ چھپا کے رکھتے ہیں، ہر چیز چھپا کے رکھتے ہیں. تو یہ چیز جو ہے یہ کیوں ہوئی ہے؟ ابھی ایشیا یہ سوچنے پہ مجبور ہے، رشیا، چائنا اور بڑے بڑے ممالک، کہ امریکہ جو تھا وہ اس نے ہمیں دبا کے رکھا ہے، ایک سپر طاقت خود بننے کی کوشش کر رہا تھا، ہم اس کو نہیں مانتے. ابھی دیکھیں انڈیا کے وزیر اعظم نے کل پرسوں بیان دیا کہ ابھی وہ ملٹی پولر سسٹم ورلڈ ہے، ابھی وہ ایک پاور والی سسٹم ختم ہو گیا ہے، یعنی وہ بھی اس کے اندر آ گیا کہ امریکہ وہ سپر طاقت نہیں رہا. اس کا مطلب یہ ہو گیا. سر 2 سوال نے آخر پہ، پہلا یہ ہے کہ ٹرمپ پر جو حملہ ہوا اس سے اس کے جو انتخابات ہیں اس میں کوئی اس کو زیادہ کامیابی ہوگی؟ کیونکہ اس طرح کے واقعات میں ظاہر ہے لیڈر جو ہوتا ہے وہ کافی اس کا نام روشن ہو جاتا ہے. ایک تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ جرمنی میں امریکہ کوئی اپنا ایسا ڈیفنس سسٹم لگانا چاہ رہا ہے، تو کب تک یہ یورپ جو ہے امریکہ کے سر پہ رہے گا؟ ایسے ہی ہے. یہ آپ کو یاد ہوگا مبارک صاحب کچھ عرصہ پہلے فرانس کے صدر نے ٹرمپ کو بولا تھا کہ ہم اپنی فوج بنائیں گے، یورپ انڈیپینڈنٹ ہم کرنا چاہتے ہیں، یورپ کی اپنی فوج ہوگی، ہم امریکہ کی فوج کے اوپر ڈیپینڈ نہیں ہونا چاہتے. یہ فرانس کے صدر نے بولا اور اس نے کئی دفعہ چھپے لوگ جیسے ہوتا ہے نا چھپی چھپی باتوں سے اشارے کرتا رہا ہے کہ ہم انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتے ہیں. تو یہ تو جب کولڈ وار تھی تو پورے ایسٹرن ویسٹرن یورپ میں امریکہ نے سب کچھ لگایا ہوا تھا، ادھر برلن میں رشین بیٹھے تھے، تو یہ سب کچھ پہلے بھی ہوتا رہا. ابھی یہ سب کو لگانے سے رشیا پاورفل ایک ملک ڈکلیئر ہوا ہے دنیا میں. پیوٹن انہوں نے بولا دنیا کا پاورفل ایک پریزیڈنٹ ہے اس وقت موجودہ حالات میں. لوگوں نے لکھا، لوگوں نے بولا، لوگ تبصرے کر رہے ہیں بڑے بڑے اونچے طریقے سے. تو یہ کچھ بھی نہیں ہونے والا. اصل میں پیوٹن تبھی تو یوکرین کے پیچھے پڑا ہوا ہے، اس کا کچھ علاقہ قبضہ ہو گیا، اس کے بڑے بڑے سورسز اس نے قبضے میں کر لیے ہیں اور اٹامک پلانٹ بھی اس کے قبضے میں آ گیا ہے. ابھی یہ بھوکھا ننگا ہو گیا، اس کی ساری بلڈنگیں تباہ ہو گئی، پل تباہ ہو گئے، سڑکیں تباہ ہو گئی، اسٹیشن تباہ ہو گئے، اس کے بعد کچھ بھی نہیں ہے. وہ کہتے ٹوٹلی ابھی یوکرین جو ہے وہ بھوکا ہو اچھا سر ٹائم ختم ہو رہا ہے. بھوکا آدمی رشیا جیسے ملک سے جنگ نہیں کر سکتا. میں یہ آخر پہ ذرا بتائیں ہمارے دیکھا کہ یہ جو امریکن الیکشن ہے کل جو حملہ ہوا اس سے کچھ فرق پڑے گا ٹرمپ کی مقبولیت؟ بڑا پڑے گا، میں آپ کو بتاؤں جی بالکل پڑے گا. ٹرمپ ابھی میجارٹی سے جیتے گا چونکہ الیکشن میں اگر اس کے اوپر گولیاں برسائی گئی. انٹینشن کیا ہوتی ہے آپ دیکھیں مبارک صاحب، جو میں نے بات کی تھی نوٹ کی تھی کہ اس کے کان کے اوپر گولی گزری ہے تبھی خون نکلا ہے نا. کان سے اتنا خون اس کا نکلا کہ اس کے منہ کے اوپر آنکھوں سے بہ رہا تھا نیچے، اور جب گولیوں کی آواز آئی تو اس نے کان کو پکڑا تھا، اپنے ہاتھوں سے ایسے پکڑا جیسے اس کو گولی لگی ہے، وہ نیچے گرا ہے. پھر تو اتنی نزدیک ترین سے گولی وہ گزر گئی ہے. تو اگر اس کے گردن میں یا کسی اور جگہ ایسے نزدیک ترین یا سر میں لگ جاتی تو وہ ختم ہو جاتا. چلیں بہت شکریہ. انٹینشنلی ایک اس کو ختم کرنے کے لیے ایک پلان تھی جو فیل ہو گیا. لازمی بات ہے امریکہ بڑا ملک ہے، اس کی پولیس، اس کے سیکورٹی والے سب کو ڈھونڈ نکالیں گے، لیکن اس دفعہ ٹرمپ جو ہے بہت میجارٹی سے جیتے گا. بہت شکریہ سر. جی یہ تھی انٹرنیشنل کیا چل رہا ہے تازہ صورتحال. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.